रेवेन्यू लीकेजेस के इतने बड़े बड़े अमाउंट्स बताते हैं कि जो अमाउंट कलेक्ट ही नहीं हो पाता, ये चीजें भी अगर मेरा ख्याल है हम किसी तरह से ये रिकवरीज भी कर लें तो भी सूरत हाल बहुत बेहतर हो जाती है। अफगान ट्रेड को कंट्रोल कर लें। हाँ। और जो आर्ट इंटरप्राइजेज है, जो हमारी स्टील मिल है, हमारी PIE है, हमारी रेलवे है, हमारा यूटिलिटी कॉर्पोरेशन है, पोस्टल सर्विसेज है, इसका 400 बिलियन रुपीस का लॉस होता है, 400 बिलियन रुपीस का। और हम सेहत की मद में 23 अरब रुपए रखते हैं और 8 अरब रुपए देते हैं बाकी करते हैं। एजुकेशन में हम बजट कम कर रहे हैं, जो 1.3 GDP का यूज हो रहा है। तो हमारी प्रायोरिटी तो एजुकेशन होना चाहिए। ये बड़ा दिलचस्प है जो भी आपने जिस तरफ इशारा किया कि एजुकेशन का बजट जो हम कम कर रहे हैं, ये तो ईयर ऑफ लिटरेसी था बकौल प्राइम मिनिस्टर गिलानी के, और उन्होंने कहा था 2015 तक हम पता नहीं 80% की 75% लिटरेसी रेट अचीव करना चाहते हैं। तो ये जो हुकूमत की एक्शन है, अमाल है, क्या वो उनके वर्ड के साथ मैच कर? देखिए PSTB में रकम कम रखोगे, PSTB से इंफ्रा ठीक होता है। अच्छा, पहले रकम भी कम रखोगे, सारी रुपये जाके कट भी लगाओगे, क्योंकि वो तो रवायत रही है ना, रवायत रही। पिछले साल रखा था, उसमें आपने 40% कम किया, 40% कम किया आपने। इस दफा आपने एलोकेशन ही कम रखी है। आप मुझे बताएं, एक गरीब आदमी को क्या चाहिए? 2 वक्त की रोटी चाहिए, इसके बच्चे के लिए तालीम चाहिए, और वो अगर बीमार हो तो उसको सेहत माँ की सहूलत चाहिए। बिल्कुल सही है। हम कहते हैं कि हम मुस्लिम कंट्री हैं, वाकई हम मुस्लिम कंट्री हैं, लेकिन इस्लाम यूरोप में है। I know. क्योंकि हम जब ये बात करते हैं तो बिल्कुल 2 बातों पे करते हैं। इस्लाम का मतलब है सोशल वेलफेयर स्टेट। सोशल वेलफेयर स्टेट अमल दरामद कब होती है? जब एजुकेशन फैसिलिटी देंगे, जब आप हेल्थ की फैसिलिटी देंगे। आप ये 2 फैसिलिटी देते नहीं। आप किसी सरकारी हॉस्पिटल चले जाए, जो सीट होती है जिसपे मरीज लेटता है, अब कार्डियोवैस्कुलर कराची चली जाए, वो प्लास्टिक की शीट है, गंदी भरी होगी, वो टिश्यू से साफ करेगा, उसमें आपको मेरे को बोलेगा आप इसमें लेट जाएं, इसमें मैं आई वोंट टेक द नेम, बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, माय फादर वाज नॉट वेल, आई टुक हिम देयर एंड दैट्स एग्जैक्टली व्हाट हैपेंड एंड आई हैड टू प्रोटेस्ट कि नहीं इसको चेंज करें। मतलब एक आम जो पेशेंट वहां पे जाता है, मैंने तो शोर मचा के करवा भी लिया होगा, लेकिन लोग कैसे करवाते हैं? यही मसला है कि आम आदमी को दवा नहीं मिलती, 25 रुपए की दवा पर वो मर जाता है। आई नो। तो गवर्नमेंट को चाहिए प्रायोरिटी चेंज करे। आप सिंध के स्कूलों की जाए, प्रायोरिटी क्या जी? टीचर्स यहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं, उन्हें क्या जाता है? अभी हेल्थ वर्कर बाहर बैठी हुई है, हेल्थ वर्कर्स, नर्सेज एहतजाज करें, डॉक्टर्स एहतजाज करें। फैसिलिटेशन, जो लोग जिम्मेदार हैं एक सेहतमंद और एक हेल्दी माइंडसेट के लिए भी और माशरे के लिए भी, उनके साथ तो ये हो रहा है। नहीं, जब तक आपकी प्रायोरिटी में गरीब आदमी को आप ऑन बोर्ड नहीं लेंगे, आप मुल्क में इनकलाब नहीं कर सकते। इंपॉर्टेंट थिंग्स, लेकिन जब हम कहते हैं ना कि इकोनॉमी या बजट जो जब आएगा, तो उसमें अगर मैं आपसे पूछूं कि प्रायोरिटाइज करें, थोड़ा सा मुझे प्रायोरिटी ऑर्डर में बताएं कि सबसे पहले किस चीज को तरजीह देंगे? सबसे पहले एजुकेशन एंड हेल्थ। एजुकेशन एंड हेल्थ, क्योंकि एजुकेशन में जो इन्वेस्टमेंट है वो 10,000 मल्टीप्लाई होकर 10 साल बाद आपको मिलेगी। आप इंडिया देख लें, लालू प्रसाद यादव इतना कोई पढ़ा लिखा इंसान नहीं था, लेकिन उसका विजन था, सोच थी, उसने सिलिकॉन वैली बना लिया। आज दुनिया की जितनी भी बड़ी ब्रांडेड कंपनीज हैं सॉफ्टवेयर के अंदर, वो वहाँ काम कर रही हैं, अपना ऑफिस खोलना पसंद करती हैं। वहाँ पे एक लड़की बैठी हुई घर में बैठ के $1,000 कमा लेती है इंडिया के अंदर, घर में बैठ के, ऑफिस में नहीं जाती वो। लीडरशिप तो हमारे पास भी बहुत पाई की रही है। अगर हम उनके किसी काम से कुछ सीखना चाहें, हमारा प्रॉब्लम ये कि ना हम किसी और को देख के कुछ सीखना चाहते हैं, ना हम अपने बड़ों को देख के कुछ। देखिए, अगर किसी जगह अच्छी बात है इंडिया का एजुकेशन सिस्टम और श्रीलंका का एजुकेशन, आप ना जाए यूरोप के एजुकेशन सिस्टम पे, आप ना तकलीफ करें उसकी एजुकेशन सिस्टम की, यूरोप की। आप इंडिया और श्रीलंका के एजुकेशन सिस्टम उसको अडॉप्ट कर ले, अडॉप्ट कर ले। जो हमारा निसाब है वो अपनी जगह पे, जो इस्लामी निसाब है वो अपनी जगह पे वो रखें, लेकिन जो टीचर्स की ट्रेनिंग है, जो स्कूल की फीस है, और जो स्ट्रक्चर दिया हुआ इंडिया में और श्रीलंका में, श्रीलंका 95% एजुकेशन स्टैंडर्ड है उसका। इंडिया चले जाए, इंडिया का मैट्रिक का लड़का हमारे किसी जगह पे ग्रेजुएट लड़के को बिठा दे, आप डिबेट करा लें, मैट्रिक का लड़का जीत जाएगा। प्रॉब्लम ये है ना कि हमारे यहाँ जो ब्यूरोक्रेसी और जो जागीरदार मिल के बजट बनाते हैं ना, उनको ये खतरा भी है और ये खौफ भी है कि इनको पढ़ा लिखा दिया तो शायद कल को हमारे हमारे मुकाबले में खड़ा सवाल करेगा कि मैं इसको वोट दूं तो क्यों दूं, इसको ना दूं तो क्यों ना दूं। ये शऊर आ जाएगा, ये वाई यही तो शऊर कायदे के अल्ताफ भाई दिला रहे हैं। कायदे के अल्ताफ भाई पिछले जितने इलेक्शन हमारे हुए उसमें गरीब आदमी, एक तो मिसाल हमारी ऐसी थी कि गन्ने की मशीन चलाता था, उसको पार्टी ने MNA बना दिया क्योंकि वो अच्छा वर्कर था, उसका सोच अच्छी थी, उसका काम अच्छा करता था। डिसाइड डेट के वो क्या है क्या नहीं है, लेकिन वो डिलीवर कर सकता है, तो कायदे के अल्ताफ हुसैन भाई ने उसको MNA बनाया और भेजा, तो लोगों ने मुंतखब किया। अच्छा, जब हम बात करें ना तालीम की, फिर सेहत की, उसके बाद आपने और भी शोबे हाईलाइट किए कि यहाँ इन्वेस्टमेंट भी होनी चाहिए, हुकूमत को सोचना भी चाहिए। तो उसे रियलिस्टिकली फंड की अगर हम बात करते हैं, हम अपने उसकी बात करते हैं, किटी की बात, तो ये
have the required resources and capacity کہ ہم یہ سارا کچھ implement کر سکیں, کیونکہ پچھلا بجٹ جو ہے میں بار بار یہ کہتی ہوں کہ شیخ چلی کا بجٹ تھا, ہم نے زیوم کر رکھا تھا وہاں سے پیسے آئیں گے تو یہ کر لیں گے, وہاں سے اس دفعہ وہ بھی نہیں. فرینڈس آف پاکستان کی بات کرتے تھے, فرینڈس آف پاکستان نے آپ کو لالی پاپ ہی دیا, پیسے نہیں دیے, ٹھیک ہے نا. آپ کسی پہ بھروسہ کر کے اپنے بجٹ کے فگرز کو الوکیٹ نہیں کر سکتے. نہیں وہ تو جی وہ بجٹ کے فگرز کو اچھا روزی بنانے کی ایک اٹیمپٹ تھی. نہیں, اور ہم اور آپ خوش ہوتے ہیں کہ فرینڈس آف پاکستان پیسے دے رہے ہیں, او اتنے پیسے آ رہے ہیں, ہم نے یہ ایگریمنٹ کر لیا. نہیں جی, ہم نے اپنے ریسورسز سے کتنا جنریٹ کیا وہ ہونا چاہیے. آپ دیکھیے کہ دنیا کے ملکوں میں قرضے لیے جاتے ہیں, یہ بری بات نہیں قرضہ لینا, لیکن ہر بات پہ قرضہ لینا, قرضے پہ قرضہ لینا, آپ سرکولر ڈیبٹس کتنے ہیں آپ کے, اس کی قسط کتنی ادا کرنی پڑے گی, اس پہ انٹرسٹ کتنا ادا کرنا پڑے گا, اپنے بجٹ کا اتنا بڑا چنک تو آپ لون کی پیمنٹ میں ادا کر. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس دفعہ بجٹ خسارہ بھی بہت بڑا اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ ہوگا, تو اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے ہمیں دوبارہ لون کی طرف جانا پڑے. 5.1 کا اس وقت جی ڈی پی کا مطلب 5.1 جو ہے وہ خسارہ ہے, ڈیفیسٹ ہے. آپ اس کو پورا کس طرح کریں گے؟ جی دیٹس مائی کوسچن. دو سمپل جگہیں بتائیں آپ کو. اے ٹی ٹی افغان ٹریڈ ٹرانزیکٹ, اتنا بڑا اماؤنٹ ہمارا ضائع ہو رہا ہے. 1,70,000 ٹن جو ہے وہ چائے امپورٹ ہوتی ہے, پاکستان میں کھپت ہے. 80,000 ٹن تو امپورٹ ہوتی ہے, بقایا افغان ٹریڈ ٹرانزیکٹ آتی ہے. گیپ کیا ہے؟ 1 لاکھ روپے ٹن ڈیوٹی ہے. اگر اس گیپ کو کم کر دیا جائے, ٹیکس کی مد میں کم کر دیا جائے, آپ 1,70,000 ٹن امپورٹ کرو گے. اس وقت 90,000 ٹن جو ہے وہ افغان ٹریڈ ٹرانزیکٹ آتی ہے. پاکستان میں ٹائر جو کھپت ہے اس کا 3% امپورٹ ہوتا ہے, 97% جو ہے وہ افغانستان سے آتا ہے انلیگل. پاکستان کی مارکیٹوں میں کراچی سے پشاور تک جو کپڑا آپ خواتین پہنتی ہیں وہ چائنا سے آتا ہے, افغان ٹریڈ ٹرانزیکٹ سے آتا ہے. ڈائز اینڈ کیمیکل, چائنا کی آبادی کتنی, ڈائز اینڈ کیمیکل کارخانے کتنے, ڈائز اینڈ کیمیکل افغان ٹریڈ ٹرانزیکٹ سے آتا ہے. ایک تو آپ کا کرنسی حوالے سے آتی ہے, ایک تو انلیگل وہ ہوا, ایک آپ کی مارکیٹ میں وہ مال آتا ہے جس کا پیسہ حوالے سے واپس آتا ہے. وہ تھوڑا بہت کریک ڈاؤن جو کیا گیا حوالے, آپ کے ملک کا روزگار ختم ہوتا ہے. اگر کارخانے اس ملک میں چلیں گے تو ملک میں روزگار ہوگا. ہماری پالیسی تو اس طرح کی رکھی ہوئی ہے کہ اس دفعہ کاٹن کراپ اچھی ہوئی تھی, ٹھیک ہے, ہم نے ایکسپورٹ کر دی کاٹن, را مٹیریل ایکسپورٹ کر دیا. ہم نے چائنا کو, چائنا کی کراپ 9% کم ہوئی تھی اور چائنا کے پاس 6% آرڈر زیادہ تھے, چائنا 15% کا پیچھے تھا. پالیسی تو یہ ہونی چاہیے کہ چائنا جن مارکیٹوں میں مال دیتا ہے وہاں پہ ان مارکیٹوں میں آپ مال بھجواتے ہیں. لیکن ہم تو اپنی جو ایکسیس پروڈیوس ہوتی ہے اس کو ڈمپ کر دیتے ہیں. بات سن لیں, چائنا جس مارکیٹ میں مال بھیجتا تھا آپ اس مارکیٹ میں مال بھیجتے, گورنمنٹ کو سبسڈی بھی دیتی, لیکن وہ مارکیٹ اگلے 20 سال کے لیے ہمارے ہاتھ میں آ جاتی. ٹھیک ہے, آپ نے چائنا کو کاٹن بھیج دیا, آپ نے چائنا کو یان بھیج دیا, آج ہم کاٹن امپورٹ کر رہے ہیں. آج فیصل آباد کی چھوٹی چھوٹی ضلعوں میں پریشان ہے, ہر فیملی کے ساتھ 3-4 بندے تو ہوں گے نا. اگر 5 لاکھ لوگ میں بھی ادھر ہیں تو کتنی فیملی سفر کر رہی ہے. اچھا, پولیٹیکل بلنڈرز تو ہم بہت مارتے ہیں, اس طرح کے اکنامک بلنڈرز بھی ہم نے مارنا شروع کر دی. ہم ایسا کیوں کرتے ہیں, پھر بات کروں گے. ایک بریک کا وقت ہے, ٹیک اے شارٹ بریک ہے. ناظرین چھوٹی سی بریک کا وقت ہے, ہمارے ساتھ سے یہ بول رہا ہے. جی ویلکم بیک ناظرین. عبدالرشید گوڈل صاحب میرے ساتھ اس وقت یہاں پر موجود ہے, ممبر ہیں فائنانس کمیٹی کے. بریک میں جانے سے پہلے ہم لوگ تھوڑا سا اپنی بہت ہی فریجائل اکانومی کی صورتحال جو ہے وہ ڈسکس کرتے, اس میں بات کرتے. آپ جو ہے کچھ ٹیکٹکس کی بات کرتے کہ کون سی ایسی چیزیں تھیں جو پاسٹ میں ہمیں کیپچر کر لینی چاہیے تھی لیکن انفارچونیٹلی ہم نے نہیں کیا. یہ جو اکنامک بلنڈرز ہم مار رہے ہیں اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے پاس ایکسپرٹس نہیں ہے, ہمارے پاس وہ جو اکنامک دماغ ہونے چاہیے, جو ایکسپرٹ مائنڈس ہونے چاہیے, کیا ہم ان کو یوٹیلائز نہیں کرتے؟ کیپیسٹی نہیں ہے, نیت نہیں ہے, پرابلم کیا ہے؟ دیکھیں, ہم نے ترجیحات فکس کرنی ہے. کیا ترجیحات ہے خود کو بتانا؟ آپ سندھ میں چلے جائیں, سندھ میں 4,000 اسکول جو ہیں یا تو استبل بنے ہوئے ہیں یا ان وڈیروں کے اوتاق بنے ہوئے ہیں. جب تک اس ملک میں تعلیم ہر کسی کے لیے, سارے ملک کے انٹیریئر علاقوں میں سارے صوبوں کے چلے میں سندھ کی بات کرتا ہوں جو اس کی رپورٹ میڈیا پہ بھی آ چکی ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ جب تک تعلیم کو عام نہیں کریں گے اس ملک میں انقلاب نہیں آ سکتا, اس ملک میں ٹیکس کلچر نہیں آ سکتا, اس ملک میں ڈسپلن نہیں آ سکتا, اس ملک میں جہادی کلچر ختم نہیں ہو سکتا. اچھا, یہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی اٹیمپٹ تھی 18ویں ترمیم میں جب کہا گیا کہ فری ایجوکیشن فار آل انیشیٹ کیا جائے گا اور انشور بھی کیا جائے گا, اور یہ ایئر جو ہے ایئر آف لٹریسی ہے, اور ہم جو ہے وہ ہر طرح کی انویسٹمنٹ کریں. 2015 تک ہم نے جو ہے 95% ہمیں لٹریسی ریٹ چاہیے. تو یہ لوگوں کو کیوں ایسے کیا سمجھتے ہیں کہ 18ویں ترمیم میں وہ ڈالا گیا ہے, اب اس کو امپلیمنٹ کون کرائے گا؟ یہ تو ہر امپلیمنٹ وہ کرا سکتا ہے
جیسے میں اپنے علاقے کا ایم این اے، جس علاقے کا ایم این اے ہوں، میں اپنے علاقے کو دیکھ لوں، ہر ایم این اے ایم پی اپنے اپنے علاقوں کو دیکھ لے، اس ملک میں سب چیزیں سدھر جائیں گی. لیکن دوسرے علاقوں کے ایم این اے، دوسرے علاقوں کے ایم پی ایس جو کہ سرمایہ دار طبقے سے تعلق رکھتے ہیں،